ہوگی. सबसे पहला काम ये करे खान साहब आके जिन बंदों को टिकट दिए उन सारों से वापस आए. अच्छा लीडरशिप नहीं थी, अच्छा स्टूडेंट मुंडे ऐसी यहाँ जमान पार्क में कोई क्यादत नहीं देखी. खान साहब का बाजार उस्मान को देखा, खान साहब का अकरम उस्मान आया था, नहीं देखा. कश्मीर ये हमारा मुतालबा होगा खान साहब से. नहीं इजाज चौधरी भी थे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जहांगीर रियाद. आप देखें बोल्ड न्यूज़ 42. नाज़रीन, इस वक्त खान साहब की रिहाई का हुक्म जारी कर दिया गया है. हमारे साथ खान साहब के सपोर्टर और रहनुमा जो हैं पीटीआई के वो मौजूद हैं. मैडम, उनसे बात करते हैं कि क्या तसरात क्या हैं उनके. तासरात ये हैं कि मैं पहले कह रही हूँ कि पहले हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह. उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमारी उस उम्मीद को नहीं टूटने दिया जो हमने उनसे लगाई हुई थी ना. पाकिस्तानी अवाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से एक उम्मीद लगा के बैठी थी और हमें इनसे कोई उम्मीद नहीं थी. हम सच्ची बात बताएं, हम मायूस हो चुके थे. हम अंदर से बहुत रोते थे, दिल हमारे टूट गए थे, हम परेशान थे, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी और हमें अल्लाह पे यकीन था. क्योंकि ये तो वो लोग थे कि जो जहर के इंजेक्शन लगा देते और बंदों का पता भी नहीं चल रहा है हार्ट अटैक हो रहा है ना. तो हार्ट अटैक रोए हमें ये चीजें रात को सोने नहीं देती थी. और अल्लाह की कसम मैं रात को 4:30 इधर से वापस गई हूँ 4 बजे. मैं लिटरली रोई हूँ ना, मैंने कहा या अल्लाह क्या कसूर है उस शख्स का ना, उस शख्स का कसूर तो हमें बताए ना, उसको किस गुनाह की सजा दी गई. और उसके बाद फिर जो अवाम पे जुल्म किया गया, जो पीटीआई पे जुल्म किया गया, पूरे 13 माह हो गए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान. जितना जुल्म पीटीआई की औरतों ने बर्दाश्त किया है उसका इंसाफ करे, उसका इंसाफ करें. इन्होंने दुपट्टे छीने हैं, इन्होंने कपड़े फाड़े हैं, ये घरों में घुसे हैं, इन्होंने छोटे बच्चों को मारा है और इतनी औरतों की बेहुरमती हुई है जो 70 साल तारीख में मंगोलों ने भी नहीं की थी ना. ठीक है, और हमें इस चीज़ के इंसाफ की भी आपसे उम्मीद है. और मैंने एक बात की थी कि अरशद शरीफ आपके पास एक डिस्क और एक एनवलप रखवा के गया था, आप प्लीज़ उसे खोले ना, जो कातिल हैं चीफ जस्टिस अरशद शरीफ के, वही इमरान खान को गोलियां मारने के जिम्मेवार है ना. और साइफर पड़ा है आपके पास ना, साइफर पड़ा है आपके पास, प्लीज उसको भी खोलें और इंसाफ करें. पाकिस्तान में इंसाफ कायम करें, सब ठीक हो जाएगा. ये बताएं किस तरह पॉसिबल हुआ, मतलब ऐसा कभी हुआ नहीं कि कोई बंदा जो है इतने अपना अरेंजमेंट के साथ गिरफ्तार हुआ और उसके बाद जो है नेक्स्ट डे उसकी अपना रिहाई हो जाए. वजह आपको बताएं सॉलिड. अल्लाह पे यकीन, वो अल्लाह अल हक है. पहले दिन से हम कहते हैं, हमारा मुर्शिद भी कहता है कि अल्लाह अल हक है. वो 1 सेकंड के लिए नहीं घबराया. यकीन करें हम 1 सेकंड के लिए नहीं घबराए. हमें पूरा पता था. मैं अपनी बात करती हूँ, मुझे ये पता था कि ये जहर भी देंगे वो शहद बनेगा हमारे इमरान खान के, इंशाअल्लाह. ये जहर भी देंगे वो शहद बनेगा. इतना यकीन कामिल हम अपने परवरदिगार पे है और हमें पता है कि हमारे ज़मीर में कोई मलामत नहीं है. हमें भी ये पता था कि छोड़ो इंसान के खुदा बनना ना, आप इंसानों की जिंदगियों में दखल क्यों देते हो ना, आप वो हिसाब इंसान से क्यों लेते हो जो खुदा का काम है ना. लेकिन इस बात पे यकीन रखो, हदायत अल्लाह के इख्तियार में, और जब वो देता है तो देता है. लेकिन आप ये नहीं समझती कि जिस तरह की खान साहब की जो वर्कर्स हैं, उनके कारकुनान हैं, उन्होंने खान साहब के साथ तो वफा निभाई है और उन्होंने महसूस करवाया कि खान को अभी आपने हाथ लगाया है तो हम जो है किस नहज तक जा सकते हैं. तो मतलब आप समझते हैं कि ये प्रेशर डेवलप हुआ उसके बाद. बिल्कुल हमने अपनी वफा निभाई है ना. हमने इन्हें पीडीएम के टोले को करप्ट को डिसऑनर्स लोग हैं ये सारे ना, और ये इनके ईमान इसलिए कमजोर है कि ये हराम पे पले हुए हैं ना. और हमें पता था कि हमारा लीडर हक और सच पे है और हम उसके साथ खड़े हैं. खुदा जब वाइज जाता है, मैं सब वुजू में हूँ, मैं हमेशा यहाँ पे वुजू पे आई हूँ. जब भी हम आई हैं, मैं खुदा शाहिद को गवाह बना के कहती हूँ कि हमारे दिल के अंदर को पता था. अच्छा, इतना बड़ा जो है, इतनी बड़ी सपोर्ट जो है कारकुनान की तरफ से हमने कभी नहीं देखी. भुट्टो के बारे में भी कहा जाता है कि इतनी सपोर्ट नहीं थी. बेनज़ीर का कत्ल हो गया, उसके बारे में कहा जाता है बिल्कुल नहीं थी. उसके बाद यहाँ पे देखें नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ जब जिला वतन हुए तो उस वक्त भी हमने नहीं देखा इस तरह की सपोर्ट नहीं देखी. तो ये सपोर्ट जो है इसके पीछे क्या चीज़ क्या है? मैंने पिंडी में कहा था ये उसका खुददारी का वो नारा है जो पाकिस्तान की अवाम के दिलों में घर कर गया है ना. उसने पाकिस्तान की अवाम को खुददारी दी है. उसने पाकिस्तान की अवाम को ये कहा है कि आप पावर हो,
ٹھیک ہے نا, آسمان پہ پاور اللہ ہے, زمین پہ پاور عوام ہے نا, اور آپ ہر حال میں ہر چیز کو بدل سکتے اچھا ہو. آپ پٹھان ہیں, آپ پٹھان ہیں, میں نیازی ہوں. نیازی, آپ پنجابی ہیں. الحمدللہ. اچھا یہ ایک پرسیپشن چل رہا ہے کہ صرف جو ہے نا کے پی کے سے لوگ آئے, آپ پنجابی ہیں جی. اچھا یہاں لاہور میں رہتے ہیں. یہاں پہ کوئی پنجابی نہیں ہے. یہ پرسیپشن چل رہا ہے کہ صرف جو ہے ਅਸੀਂ ਲੋਰੀ ਬਰਗਰਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ 3 ਦਿਨ ਸ਼ੈਲਿੰਗ ਖਾਧੀ ਏ ਅੱਛਾ. ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਟੈਂਡ ਤੇ ਹੀ ਖੜੇ ਰਹੇ ਆ. یہ جو پرسیپشن ہے کہ صرف جو ہے کے پی کے سے لوگ آئے ہیں, افغانستان سے لوگ آئے ہیں, یہ پرسیپشن چل رہا ہے نا. میری بات سنیں, کے پی کے سے لوگ بھی آئے ہیں, افغان میری بات سنیں, یہاں پہ لیڈرشپ نہیں تھی. ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋग. ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸਮਝਾਈਏ ورکر ہے کہ ساتھ یہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں. صرف ورکر سی ਇੱਥੇ ਆਮ ورکر سے یہ سب سے بات ہے. اب ایک یہ ہے آج یہاں پہ کھڑا ہوں گے آپ کو کھڑے ہو کے جن کو ٹکٹ دی ہے آپ ایک ساتھ واپس میرے گھر پہ پولیس آئی ہے. ان میں سے کوئی لوگ نہیں آمد. میرے گھر تک نہیں, یہ امتیاز صاحب جو تھے ان کو میں نے دیکھا ہے. امتیاز جو تھے وہ تو امتیاز بہت کم قیادت موجود تھی. ہم نے یہاں زمان پارک میں کوئی قیادت نہیں دیکھی. خان صاحب کا اکرم عثمان کو دیکھا ہے, خان صاحب کا اکرم عثمان آیا تھا, نہیں دیکھا ہم نے. اچھا کس کو نہیں دیکھا, ہم نے کسی کو نہیں دیکھا, صرف عوام تھی, صرف عوام تھی. وہ برگر بوائے تھے اور صرف یاسمین راشد ہے. یاسمین یہ راشد. ہمارا مطالبہ ہے ہوگا خان صاحب سے. نہیں اعجاز چودھری, اعجاز چودھری بھی تھے. باقی کوئی ورکر نہیں, نہیں ورکر تھے, باقی کوئی لیڈر. اچھا اب آپ ان کے مایوس ہوئی ہیں, مایوس ہوئی ہیں. بالکل یاسمین تھی, صرف ڈاکٹر یاسمین. میں یہ عمران خان کو آج سے نہیں کہہ رہی, مینار پاکستان پہ جلسہ ہوا تھا, اس کے بعد ڈونگی گراؤنڈ میں ہوا تھا, میرے یہ رپورٹر شارٹ کر دیتے ہیں. میں نے اس وقت کہا تھا مدر پارٹی چینج کرو, لاہور کی مدر پارٹی چینج کرو. اچھا آپ کو سب سے زیادہ جو ہے سوشل میڈیا جو ہے وہ آپ کو کور کرتا ہے خان صاحب کی, یوٹیوبر جن کو یہ لفافہ صحافی کہتے ہیں, یہ یوٹیوبر ہے, یوٹیوبر ہے. اور لاکھ لعنت ہے تم لوگوں پہ, یوٹیوبر بکتے تو نہیں ہے, جو ہماری کہتے ہیں وہ سیم ٹو سیم چلا دیتے ہیں. تم لوگ تو بکاؤ مال ہو, پتہ چل گیا ہے اب کافر کون ہے مسلمان کون ہے. اب حد تھی نا, جب عمران خان گرفتار ہوا تو حق اور سچ کا فیصلہ ہو گیا تھا. ہمیں پتا تھا بغیرت لوگ ایک سائڈ پہ ہو گئے, اور یہاں پر زمان پارک میں اتنی عوام بھی نہیں تھی. چڑھتے سورج کو سلام ہے جی, ہم کہتے ہیں چڑھتے سورج کو سلام ہے, ہم سینہ ٹھوک کے کہیں گے. ہم تھے یہاں پہ جو مخلص تھے, صرف وہ تھے یہاں پر, باقی سارے بگوڑے بھاگ گئے. سب نے دیکھا ہوگا شہریے کھاتے ہوئے, ہم نے سب نے دیکھا ہوگا. ہمیں کوئی لالچ نہیں ہے عمران خان سے, کوئی لالچ نہیں ہے. میں نے کبھی آج تک یہ نہیں کہا کہ ہاں میں نے عمران خان سے ملنا ہے نا. مجھے یہ پتا ہے وہ بندہ حق اور سچ پہ کھڑا ہے, میں نے اس کا ساتھ دینا ہے. جیسے اس نے کہا تھا نا کہ میں مرنے کے بعد اللہ کے پاس جاؤں گا, تو میں کہوں گا کہ میں نے پوری کوشش کی تھی. اس دن سے میں نے کہا, آپ دیکھنے میں عمران خان کی بہن لگتی ہے. میں عمران خان کو اپنا بیٹا سمجھتی ہوں. میں میاں والی کی نیازی ہوں, میں پہلی نیازی ہوں جو دبنگ سے آ کے بولتی ہوں اور کھڑی ہوتی ہوں. میاں والی سے آگے عیسیٰ خیل سے آگے روبی نیازی, اور میں سوشل میڈیا پہ وائرل ہوں. اب آپ یہ بتائیں نفل ادا کریں گی, مٹھائی بانٹیں گے؟ میں پہلے نفل ادا کر کے بوضو ہو کے گھر سے چلی ہوں. ہمیشہ عمران خان کے جلسے پہ میں بوضو آئی ہوں نا. میں نفل ادا کر کے شکرانے کے, اور ہر انٹرویو میں نے پہلے رب کا شکر ادا کیا, پھر چیف جسٹس آف پاکستان کا شکر ادا کیا, پھر میں پاکستان کی وہ جو غیرت مند عوام جہاں پہ کھڑی رہی ہے اور شیلنگ کھا کے بھی اپنے مرشد کے لیے یہاں پہ آج تک کھڑی ہے, اور آج ہی ہم کھڑے ہیں, کھڑے تھے, کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. یہ پہلے دل سے ہمارا لفظ ہے. بہت شکریہ. ناظرین یہ انتہا ہوگی ہے محبت کی کسی لیڈر کے ساتھ. یہاں پر اتنے جذباتی ہیں ورکرز جو ہیں, اور کسی بھی صورت جو ہے وہ اپنے لیڈر کے اوپر جو ہے کسی قسم کی کوئی گزند جو ہے وہ برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ والہانہ جو استقبال کیا جا رہا ہے, اور یہ جو اپنا سپریم کورٹ کی طرف سے جو رہائی کا حکم دیا گیا ہے, اس کو بڑے ہی پرجوش طریقے کے ساتھ ویلکم کیا جا رہا ہے. میں آپ کا ہو جہانگیر یاد اسی کے ساتھ آپ سے جا چاہوں گا. اللہ نے کے بعد